पाकिस्तान में ये तीनों पार्टीज ये कुछ अब कर ही नहीं सकती, दे ही नहीं सकती किसी को कुछ। ये आप देख लीजिएगा आइंदा आने वाले वक्त में। आप चाहते हैं कि वो फौजी सेटअप नहीं, हम चाहते हैं कि एक नई पार्टी उभरे, तो ज़ाहिर बात है उस पार्टी को टाइम भी तो मिलना चाहिए ना। ये पार्टी उभर रही है, बराबरी पार्टी, तो टाइम मिलेगा तो उभरेगी ना। लोग जो है सर, हम 10-12 साल से आपको सुनते हैं। 10-12 साल से कहाँ से भाई, मेरी पार्टी बनी 2018 में। हर रिक्शे के पीछे हमने आपका बैनर देखा हुआ है। रिक्शे के पीछे दो लोगों की तस्वीर होती है, अपने फैक्ट्स करेक्ट करो, मजीद गौरी की या आपकी तस्वीर होती है, आपके ब्रांड एम्बेसडर है। चलिए जी, 2018 से आज 6-7 साल हो गए। आप यंग आदमी हो, मुझे अच्छे भी लगते हो, लेकिन अपना फैक्ट अपना करेक्ट करो। 2018 में हमने पार्टी को इलेक्शन पहली दफा गए और पार्टी बनी उससे कुछ महीने पहले 3 जनवरी 2018 को हमने यौम तसीस मनाते हैं, हमने स्टार्ट किया था अपना पॉलिटिक्स। तो आप ये समझो कि इस पार्टी को बने हुए अभी भी 18 से 24 6 साल हुए। 6 साल हो गए। 6 साल में हमारे साथ हुआ क्या है? देखो, मैं एक ऐसा आदमी था जिसको करोड़ों लोग जानते थे। ऐसे ही पाकिस्तान में कोई बड़ी पार्टी नहीं बना सकता, कोई भी नहीं बना सकता जिसको पहले से लोग ना जानते हो, कोई भी नहीं बना सकता आप। और अगर आप ये नवाज शरीफ की बात करो तो नवाज शरीफ को भी पहले से लोग जानते थे, क्योंकि उनको वजीर दाखिला बनाया था जुनेजो साहब की हुकूमत में। नहीं, ज़ियाउल हक ने बनाया था, फिर चीफ मिनिस्टर बनाया, तो वो तो एक फिगर बन गए ना, सियासी फिगर बन गए। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को भी वजीर खारजा बनाया था जनरल अयूब खान ने, वो भी रातों रात एक इमेज बन गए। तो मेरे पास कोई पावर पोजीशन नहीं है ना कि मैं बूट पॉलिश करके लेना चाहता हूँ। इमरान खान का मामला ये था कि वो पहले से मशहूर थे, वो काफ़ी हद तक जब पार्टी बिल्ड कर दी तो उनको शौक था वज़ीर आज़म बनने का, उन्होंने भी बूट पॉलिश शुरू कर दिए, तो वो भी आ गए। अच्छा, मैं तो बूट पॉलिश करूँगा नहीं। अब मुझे क्या चाहिए? 2 चीज़ें, मीडिया जो मुझे नहीं मिलता भाई, हामिद मीर से लेके कामरान शाहिद से लेके कोई भी पाकिस्तान का उठा लें, ये जो एंकर्स हैं। अभी मतीउल्लाह जान के साथ मेरा प्रोग्राम हुआ है अभी ईद पे, तो मैंने उनको साफ साफ बताया, मैंने कहा आपका कसूर है। मैंने कहा आप नई पार्टी बनने नहीं दे रहे आप लोग, क्योंकि आप लोग बिठाते उन्हीं को हैं जो इन 3 पार्टी से हैं, जिनके पास कुछ है ही नहीं। आपको भी पता है, आप सारा वक्त उनके खिलाफ बोलते हैं, तो आप हमें टाइम क्यों नहीं देते? तो चुप हो गए, आगे से क्या करते? वो चुप होना ज़रूरी था। मुनीर जहांगीर भी थी उसमें। हमें मीडिया चाहिए भाई, और मीडिया भी हमें आने नहीं दे रहे। क्यों? क्योंकि जो बड़े एंकर हैं ना आपके सारे, उनकी कहीं ना कहीं दोस्तियां हैं इन सब के साथ। मैं आपको एक बात बताता हूँ, बोल टीवी पे एक दफ़ा मैं बैठा था और वहाँ पे मुझे प्रोड्यूसर, मैं जब निकला वहाँ से, एक एंकर थे, मैं उनका उसका नाम नहीं लेता, अच्छा नहीं लगता, तो वो एंकर ने प्रोग्राम किया, वो PTI की तरफ उनका जो रुझान था। तो मुझे प्रोड्यूसर ने बाद में कहा कि जवाद भाई, वो क्योंकि थोड़ा सा इनकलाबी आदमी है, शाह साहब कहते हैं उनको, नाम उसका भी नहीं लेता। उसने कहा यार जवाब ये मरवा दिया आपने मुझे। वो मुझे ना फवाद चौधरी का फ़ोन आया, उसने कहा यार ये इसको क्यों बिठा लेते हो इसको, और तुम हो कौन फवाद चौधरी, तुम्हारी औकात क्या है? सारी उम्र तो तुम बूट पॉलिश करते रहे हो, सियासतदान हो गए, तुम मुख्तलिफ पार्टियां बदलते रहे हो, साथ तुम फौज की भी बूट पॉलिश करते रहे हो, तुम मेरे से बात कर रहे हो। मैंने आज तक जिंदगी में किसी धेला नहीं लिया। इमरान खान तो नवाज शरीफ से ज़मीनें लेता रहा, तुम उसके चेले हो इस वक्त। मुझे कहता है उसको बिठा लेते हो, तो उसको ना बिठाया करो। ये करते हैं ये लोग। एंकर कौन से अगर आप बताना चाहें? यार छोड़ो, क्या फायदा मतलब या तो देखो ना, मेरी कोई पर्सनल इससे मामला हो तो मैं उसका नाम ले दूं, लेकिन मैं बता ही रहा हूँ कि तो हमें मीडिया चाहिए, मीडिया में नहीं मिल रहा। अच्छा, दूसरा हमें क्या चाहिए? दूसरा हमें ये चाहिए कि इस मुल्क के अंदर हमें ब्लॉक ना किया जाए। ये जितने लोग हैं ये हमें सोशल मीडिया पे ब्लॉक करते हैं, ये हमें ये कहते हैं रिपोर्ट करो, ब्लॉक करो। इनको पता है ये वो आदमी है वाहिद जिसके ऊपर कोई बैगेज नहीं है, जिसके ऊपर को किसी किस्म का कोई दाग नहीं है। तो अगर इसको अगर ज़्यादा मिल गया स्पेस, अगर हमजा जैसे नौजवान कहेंगे यार जवाब भाई ये क्यों किया, और आगे से उनको जवाब ठीक मिलेगा, वो कहें यार बात तो ठीक कर रहे हैं, तो जहरी बात है कि ये बात आगे जाएगी। अच्छा, तो वो चाहते हैं नहीं जाए। जो आपके 31 लोग जिन्होंने इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया, उनको कितने वोट पड़े? यार कुछ जो हमारे अच्छे कैंडिडेट्स, मतलब जिन्होंने ज़्यादा मेहनत की थी, ये ध्यान में रखो कि गरीब लोग थे, लोअर मिडिल क्लास और वर्किंग क्लास। हमने इसके अलावा किसी को टिकट नहीं दिया, सिर्फ इनको दिया। हम अपनी जगह पे खड़े हुए हैं, हम कह रहे हैं कि हमने मोबिलाइज करना है इस क्लास को, जो क्लास इस वक्त 20 करोड़ से ऊपर है इस मुल्क के अंदर, जिसकी कोई नुमाइंदगी ऐवानों में नहीं है। तो उन्होंने किसी ने लिए 900 और 70-80, किसी ने लिए 800 और कुछ 900 में शायद 2 थे, 800 में भी काफ़ी सारे थे, फिर 700 में भी थे, और कुछ थे जो कि थोड़े से कम थे, मतलब 500-400 थे। लेकिन आप ज़हन में रखो कि ये हमारे साथ हो ही रहा है कि जब से पार्टी बनी है, इमरान खान ने पहले हाइब्रिड रजीम में आया ये, और इसने आके बेड़ागर्क किया मुल्क का। और जिस टाइम पे
یہ نیچے جا رہا تھا اور ہماری پارٹی کی ممبرشپ 100 کے بجائے 1000 2000 پر ڈے ہونے شروع ہو گئی تھی. ہم پاگل ہمارے لوگ پاگل ہو گئے تھے اتنی ممبرشپ باری کو کہ عمران خان نیچے جا رہا تھا. تو یہ پی ڈی ایم والوں نے بیڑا کر دیا. پی ڈی ایم والوں نے اتنی بڑی حماقت کی زیادتی کی اس ملک میں, حکومت لے لی. عمران خان پھر اوپر چلا گیا, مظلوم بن گیا, اور وہ اس وقت سے لے کے آج تک اس کا جو ہے نا, یہ ہم سمجھتے ہیں اس کی شرارت ختم نہیں ہو رہی اس ملک کے ساتھ. اچھا, لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ کو مڈل کلاس بھی ڈھونڈ کے پورے پاکستان میں 31 ملے, ٹھیک ہے, اور ان کو جو ووٹ پڑے وہ ایک سوال کمپلیٹ کر لو, اور دوسری طرف آپ تنقید اس شخص پہ کر رہے ہیں جو میرے خیال 7 سیٹوں پہ لڑا اور 7 جیت گیا. ٹائم نہیں ملا نا ہمیں. قاضی فائز عیسیٰ نے الیکشن کرا دیا ایک دم, یہ 2 مہینے بعد الیکشن ہے. اب ہمارے ذہن میں تھا کہ الیکشن تو ہے ہی نہیں, اور سب کو پتا تھا, آپ ذہن میں رکھو کہ سب کو یہی لگ رہا تھا کہ الیکشن کوئی نہیں ہونا. وہ تو قاضی فائز عیسیٰ نے آگے الیکشن کرا دیا. پی ٹی آئی کے پاس تو نشان بھی نہیں تھا, وہی نا, اور ایون فوج بھی الیکشن نہیں چاہ رہی تھی. مزے کی بات یہ, پھر یہ الیکشن کون چاہ رہا تھا؟ قاضی فائز عیسیٰ. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ فوج کے لیے بھی کوئی پسندیدہ آدمی نہیں ہے. اچھا, آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے جو لکھا تھا فیصلہ, وہ فیض آباد دھرنے والا, وہ دھرنا وہ سارا ان کے خلاف تھا, اسٹیبلشمنٹ کے خلاف تھا. مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے چونکہ یہ کرا دیا, ہمارے پاس ٹائم نہیں تھا. ہم اس وقت جب لوگوں کی طرف گئے تو کیا ہوا, عمران خان نے کیمپین شروع کر دی. یہ آدمی باز نہیں آتا, اس نے وہ جی میرے ساتھ یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اس کے لوگ سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوئے ہیں ہزاروں, جو کہ باٹس کے ساتھ کام کرتے ہیں. ہمیں تو پتہ ہے, ہاں نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا, ہزاروں لوگ ہیں جو آگے سے پھر لاکھوں اور کروڑوں باٹس میں کام کرتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, اس سے زیادہ نہیں ہے, اس پہ ہزاروں سے زیادہ نہیں ہے لوگ. اگر ہو نا تو باہر نکل آئے نا. عمران خان نے جب کال دی تھی, ٹوٹل پاکستان سے 25,000 بندہ بھی نہیں نکلا تھا. کیوں نہیں نکلا تھا؟ کیونکہ آرگنائز ہے ہی نہیں اس کے پاس بندہ. اس نے کون سے کسی عام آدمی کو لیڈر بنایا؟ وہ تو مڈل کلاس اور اپر مڈل کلاس سے کھیلتا تھا یا ایلیٹ کے ساتھ. یہ شاہ محمود قریشی کون ہے؟ مریدوں کے پیسے کھاتا ہے. اور یہ ہے کون؟ یہ اس کے جو باپ دادا تھے انہوں نے انگریزوں سے زمینیں لی ہوئی ہیں, اور اس زمانے کے یہ اس قوم کے غدار تھے. تو وہ اس کا طریقہ صاحب کا وائس چیئرمین ہے. باتیں ہی ایسے کرتے ہیں جیسے ہم اس ملک کو بدل دیں گے. مسئلہ یہ ہے کہ ان لوگوں کی وجہ سے ہماری جیسی پارٹیاں, خاص طور پر میری پارٹی, کیونکہ مجھے کروڑوں لوگ جانتے ہیں, وہ اس وجہ سے نہیں بن پا رہی کہ انہوں نے لوگوں کو اپنی طرف پاگل کر کے لگایا ہوا ہے اس طرف کہ جی اس عمران خان مظلوم ہے, امریکی سازش, یہ ڈونلڈ پہلے نواز شریف کرتے رہیے. نواز شریف نے وہ جی ووٹ کو عزت دو. اور بھائی آپ ہیں کون سارے؟ 300 کنال میں عمران خان رہتا ہے. یہ نواز شریف جو ہیں, یہ شریف فیملی ہزاروں کنالوں میں رہتی ہے. اور یار ان کا کیا تعلق ہے؟ مجھے کسی نے کہا کہ آپ جتنے نظریاتی ہیں نا, مجھے ابھی آتے ہوئے کسی نے کہا کہ جتنے یہ نظریاتی ہیں انہوں نے بہت جلد پی ٹی آئی جوائن کر لینی ہے. اگر کوئی نظریاتی پارٹی نہیں ہے نا اس ملک میں, پی ٹی آئی کے بعد نظریہ صرف ایک ہے, کرسی اور بوٹ پالش. کیونکہ عمران خان دیکھو, ایک ہوتا ہے اکنامک نظریہ ہوتا ہے. اکنامک نظریہ جو ہوتا ہے وہ ایکچولی لیفٹ اور رائٹ پہ ہوتا ہے. جو پیپلز پارٹی ہے نا, اس کے ساتھ آپ اختلاف کر سکتے ہیں, اور ہم تو ہیں ہی خلاف ان دونوں کے. اصل میں ہم پی ایم ایل این ابھی پیپلز پارٹی کے ہی خلاف. لیکن آپ تنقید ان پہ نہیں کرتے. میں اس کی وجہ بتانے لگا ہوں, صرف عمران خان کے میں وجہ بتانے لگا ہوں کیونکہ اس وقت وہ ہے نہیں کہیں پہ. اقتدار اس ملک میں جس طرح پہلے عمران خان کو ملا تھا اس طرح اب ان کو مل گیا. اس کو چھوڑ دو, مجھے بتاؤ کہ لوگوں کے جو حواس ہیں ان پہ اس وقت کون چھایا ہوا ہے, اور کس کے اوپر نیوز بنتی ہے. 25,000 سے زیادہ بندہ نہیں نکالا تھا. پھر بھی سوشل میڈیا پہ یار یہ جو نیریٹو بلڈنگ ہوتی ہے نا, نیریٹو بلڈنگ, وہ عمران خان کے پاس اس وقت ہے. اس وقت پاکستان میں یا تو پرو عمران ہے یا اینٹی عمران ہے, 2 ہی نیریٹو ہیں, اور کوئی نیریٹو نہیں ہے اس وقت. وہ مقبول بہت زیادہ ہیں, اس لیے آپ ان پہ تنقید کرتے ہیں کہ تاکہ مقبولیت آپ کی طرف. ہماری پارٹی جو ہے نا, ہماری پارٹی کے بڑھنے کے راستے میں یہ رکاوٹ ہے. اگر ہم نے اپنی پارٹی گرو کرنی ہے, ہمارا یہ گول ہے, تو وہ عمران خان سب سے پہلا ہدف ہے ہمارا, کیونکہ مقبول ہے, کیونکہ اس کی وجہ سے لوگ ہماری طرف آ نہیں پا رہے. یس, کیونکہ مقبول ہے نا وہ. ہاں, اس وقت میں نے تو کہا, ایک وقت مجھے کہا کہ میں عمران خان پہ اس لیے تنقید کرتا ہوں کہ یہ اقتدار میں تھا اور اس وجہ سے, اب تو دوسرے اقتدار میں آپ ابھی بھی تنقید اسی طرف کر رہے ہیں. اس لیے کہ وہ آدمی جس طرح بنا دیا گیا ہے, ایک فرینکنسٹائن مانسٹر ہے وہ, اور وہ جس طرح بنا دیا گیا ہے, جب تک وہ اس نیریٹو سے نکلے گا نہیں پولیٹیکل, تو ہمیں سب سے پہلے دیکھنا ہوتا ہے کہ ہمارے سامنے پہلی رکاوٹ کیا ہے, وہ یہ ہے.